अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सलीम अहमद हूँ। नाजरीन इकराम, गैलप का एक बहुत ही दिलचस्प सर्वे सामने आया है जिसमें यह कहा गया है कि जो नौजवान तबका और पढ़ा लिखा तबका था उसने पीटीआई को वोट दिया है, और दूसरी जानब नाखवानदा लोग जिन्हें हम अनपढ़ कह सकते हैं उन लोगों ने नून लीग और पीपल्स पार्टी को वोट दिया। और नाजरीन, इस गैलप सर्वे पर बात करेंगे, और दूसरी जो बात करेंगे, आज तहरीक इंसाफ ने जो इलेक्शन में धांधली है उसके ख़िलाफ़ पाकिस्तान भर में तकरीबन एहतजाज की कॉल दे रखी थी। और लाहौर में जो पुलिस का रवैया है, जो गुल्लू बट पुलिस बन चुकी है लाहौर की इस वक्त, वो आवाम की हिफाजत करना तो दूर, पुरअमन लोग एहतजाज कर रहे हैं। वहाँ पर उनकी गाड़ियों पर डंडे बरसाए गए और गाड़ियों में फैमिलियाँ मौजूद थी, बच्चे मौजूद थे, पर इनको शर्म नहीं आई। बाहर बैठ के इन्होंने जो अल्फाज यूज़ किए और जिस तरह लोगों के माल को नुकसान पहुँचाया, उस पर नाजरीन बात करेंगे। और जो कुछ लोग पीटीआई के पकड़े गए हैं, सलमान अकरम राजा और एक और एमपी है उनका पकड़ा है, इस हवाले से बात करेंगे। तो सबसे पहले नाजरीन गैलप सर्वे के हवाले से मैं बात करता हूँ कि गैलप ने 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुआ है उस हवाले से एक बड़ा दिलचस्प सर्वे सामने आया है। तो एक बात तो हमें पहले भी मालूम है कि सन 2013 से अगर हम देखते हैं कि जितने भी पढ़ा लिखा तबका कह लें, मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, और जो लोग ग्रेजुएशन जिन्होंने की होती है, मतलब जो भी कह लें, मतलब एक जो पढ़ा लिखा वोटर है उसकी हमदर्दियां हैं, वो हमेशा हमें इमरान खान के साथ नज़र आई हैं। इस इलेक्शन में भी हमें यही सूरत हाल देखने में मिली कि बड़ी तादाद में नौजवान निकले और उन्होंने 8 फरवरी को वोट डाला और पाकिस्तान में की इलेक्शन में एक तहरीक रकम की। मैं कहता हूं कि पाकिस्तान में ये एक खामोश इनकलाब था कि जिस तरह आवाम ने मुश्किलात के बावजूद, एक कैंडिडेट का नहीं पता लोगों को, उनके निशानात का नहीं पता, वो कैंडिडेट अपने हलकों में आकर कैंपेन न कर सके, लोगों के पास जाकर वोट ना मांग सके, अपना जो नज़रिया था, अपना जो वो काम करना चाहते थे उस हवाले से लोगों को ना बता सके, उसके बावजूद भी लोगों ने देखा कि हमारा कैंडिडेट कौन है, उसका निशान क्या है, उस पर निशान ढूंढा और जाके इलेक्शन वाले दिन वोट डाला उन्होंने। और ये बड़ी अप्रिसिएशन वाली बात है। दूसरी जानब ख़वातीन की अगर बात करें तो ख़वातीन ने भी बड़ी तादाद में नाजरीन वोट डाला इस इलेक्शन में। पाकिस्तान में वैसे भी पाकिस्तान की आधी आबादी का हिस्सा है ख़वातीन, पर इस इलेक्शन में ख़ास तौर पर ख़वातीन की बड़ी तादाद हमें देखने को मिली। हर पोलिंग स्टेशन पर लंबी लंबी लाइनें थी। तो नाजरीन गैलप सर्वे की बात करता हूं तो उनका जो ताज़ा सर्वे सामने आया है उसके मुताबिक जो तलीम याफ्ता नौजवान थे उन्होंने तहरीक इंसाफ को वोट दिया, और जो अनपढ़ लोग थे, नाखवानदा लोग थे और मिडिल क्लास वोटर थे, उन्होंने नून लीग और पीपल्स पार्टी को वोट दिया 8 फरवरी के इलेक्शन में। तो नाज़रीन पीटीआई के 41% वोटर में जो उनकी एज है 18 से 24 साल थी, और हाई स्कूल या इससे ज़्यादा तलीम याफ्ता लोग थे उसमें ये शामिल थे। मतलब कि ये जो वोटर थे 18 से 24 साल में के जो इनकी एज का कह लें, और जो हाई स्कूल और उससे ज़्यादा तलीम याफ्ता थे। इस तबके में जो नून लीग को जिन लोगों ने वोट दिया उसकी तादाद 21% थी। मतलब कि हाई स्कूल से या इससे ज़्यादा तलीम के लोग जो थे वो 41% वोटर वो था पीटीआई का, और 21% वोटर था नून लीग का। इसी तरह नाजरीन सर्वे के मुताबिक बैचलर और मास्टर डिग्री रखने वालों में 35% वोटर जो थे वो पीटीआई के वोटर थे, और नून लीग को 15% लोगों ने वोट दिया जो बैचलर या मास्टर डिग्री रखते थे। इसी तरह 10% लोग ऐसे थे जिनके पास मास्टर या बैचलर की डिग्रियां थी, जिन्होंने मास्टर या बैचलर कर रखा था, मतलब 14 और 16 कर रखी थी। 10% लोगों ने पीपल्स पार्टी को वोट दिया। इसी तरह नाजरीन अगर हम बात करें नाखवानदा लोग या आम अल्फाज में मैं जिन्हें अनपढ़ कह लूँ कि जो पढ़े लिखे नहीं थे, उनमें नून लीग और पीपल्स पार्टी का वोट बैंक ज़्यादा नज़र आया। यहाँ पर इस तबके में नून लीग और पीपल्स पार्टी का पलड़ा है वो हमें भारी दिखाई देता है, वहाँ पर इनके वोटरों की तादाद ज़्यादा है। तो नाजरीन 19% लोगों ने नून लीग को वोट दिया जो नाखवानदा लोग थे, जो अनपढ़ थे, और इसी तरह 23% लोगों ने पीपल्स पार्टी को वोट दिया, जबकि पीटीआई को वोट देने वालों की तादाद वो 21% थी। मतलब कि ये नहीं कह सकते कि
جو دیہاتی لوگ ہیں، مطلب دیہاتوں میں بھی پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں، معذرت کے ساتھ میں دیہاتی لفظ بول گیا ہوں، پر وہ کیا لیں کہ نون لیگ پی ٹی آئی کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ممی ڈیڈی لوگوں کی جماعت ہے، پر اس دفعہ انہوں نے اس تاثر کو بھی ختم کیا ہے، مطلب کہ اندرون شہر کے جو علاقے ہوتے ہیں جہاں پر زیادہ ووٹر پڑھا لکھا نہیں ہوتا، دور دراز علاقوں میں، تو اس میں بھی نون لیگ اگر 29% پر ہے، پیپلز پارٹی 23% پر ہے، تو 21% ووٹ پی ٹی آئی نے بھی حاصل کیا ہے۔ یہ ان کی جو کمپین ہے کہہ لیں اس کا اثر ہے، اس کے بیانیہ کا اثر ہے کہ ان کا ووٹر نیچے بھی گیا ہے، پر یہاں پر اس طبقے میں نون لیگ کی حمایت زیادہ ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی ہے، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پر پی ٹی آئی آتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، سروے کی رپورٹ کے مطابق جو مڈل پاس افراد ہیں، جو جنہوں نے کیا تھا 8 جماعتیں کہہ لیں، تو اس میں 21% نون لیگی ووٹر ہے، جبکہ 26% ووٹر پی ٹی آئی کا ووٹر ہے جو مڈل کلاس پاس ہے، اور اسی طرح ناظرین 15% جو لوگ ہیں مڈل کلاس کے اور مڈل پاس لوگوں کے، وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے والے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا سروے جس کے میں نے آپ کو سٹیٹ آپ کو بتائے، بڑا ایک دلچسپ سروے تھا، اور اسی طرح کے ہی تقریباً حالات ہیں جو ہمیں نظر آتے ہیں۔ ووٹر دیکھ لیں، آپ جب پولنگ اسٹیشن میں ووٹ کرنے جاتے ہیں تو ان کا جو حلیہ ہے اس سے نظر آ رہا ہوتا ہے یہ کس جماعت کے ووٹر ہیں۔ تو دوسرا ٹاپک تھا ناظرین پی ٹی آئی کے احتجاج کے حوالے سے۔ تو آج پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال دے رکھی تھی، اور پنجاب میں خاص کر آج پھر وہی پولیس کا رویہ ہمیں دیکھنے کو ملا کہ پولیس نے پکڑ دکڑ کی، لوگوں کو پکڑا، مارا بھی گیا، تشدد بھی کیا گیا، اور خاص کر لاہور میں لاہور پولیس تو میں کہہ لوں کہ یہ جو نون لیگ ہے ان کی ایسے زیادتی ملازم بن چکی ہے۔ ابھی نون لیگ مریم نواز مفاہمت کی بات کر رہی تھیں، اور شہباز شریف نے بھی قومی اسمبلی میں کہا کہ ہمیں میثاق مفاہمت کرنا چاہیے۔ یہ اس طرح ان حالات میں کس طرح مفاہمت ہوگی کہ ایک پارٹی اگر پورا من احتجاج کر رہی ہے، اس کو احتجاج کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ وہاں پر لوگ آج جو نکلے فیملیوں کے ساتھ تھے، کچھ لوگ مناظر ہمیں دیکھنے کو ملے کہ پولیس والے ان کی گاڑیوں پر ڈنڈے برسا رہے تھے، ان کی گاڑیوں کو نقصان پہنچا رہے تھے، اور دوسرا ایک ویڈیو میں نے دیکھا کہ اس گاڑی میں اندر بچے موجود تھے، اور پولیس والوں نے اس گاڑی کو گھیر رکھا تھا، اور بڑے سخت الفاظ یوز کر رہے تھے پولیس والے، اور باہر نکلنے کا کہہ رہے تھے کہ باہر نکلو۔ مطلب کہ پولیس کو اس سے کیا تکلیف ہے کہ اگر کوئی جماعت احتجاج کرتی ہے تو کوئی نقصان نہیں پہنچا رہی، اگر قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کے وہ احتجاج کر رہے ہیں تو پولیس کو بالکل اسی طرح نہیں کرنا چاہیے۔ یہ جو حکومت ہے جعلی مینڈیٹ والی حکومت آئی ہے، یہ اس خوف میں مبتلا ہے کہ لوگ باہر نکلیں گے اور ہمیں ایکسپوز کریں گے، تو اس لیے یہ احتجاج کو بند کرنا چاہتے ہیں۔ اسی احتجاج کے دوران ناظرین، جو پچھلے اتوار تھے، پچھلے ہفتے سلمان اکرم راجہ گرفتار ہوئے، اس دفعہ پھر وہ گرفتار ہو گئے ہیں، انہیں لاہور پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ اسی طرح پی ٹی آئی کے ایم پی ہیں حافظ فرحت عباس، انہیں گرفتار کیا گیا ہے لاہور پولیس کی جانب سے، اور جو عمران خان کے وکیل ہیں لطیف کھوسہ، ان دونوں نے کینٹ کے علاقے سے الیکشن لڑا تھا، حافظ فرحت عباس اور لطیف کھوسہ نے، یہ دونوں جیتے تھے۔ اور اسی طرح پاکستان کے یہ مایہ ناز وکیل بھی ہیں لطیف کھوسہ، انہیں بھی گرفتار کیا گیا ہے لاہور پولیس کی جانب سے۔ تو یہ پولیس کا رویہ بڑا قابل مذمت ہے، پر پولیس نے تو وہی کرنا ہوتا ہے جو انہیں اوپر سے آرڈر آتے ہیں۔ تو یہ آرڈر اب مریم نواز کے ہیں، پہلے ہم نگران حکومت کو روتے تھے، اب انہیں رو رہے ہیں۔ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ چلو جو بھی حکومت آئے گی، سیاسی حکومت آئے گی تو جو معاملات ہیں اس میں کچھ بہتری نظر آئے گی، پر جو پنجاب پولیس کا یہ رویہ ہے اس میں ہمیں بہتری دکھاتی ہوئی ابھی تک تو کوئی نظر نہیں آ رہی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔